औलाद के दुखड़ों की फरियाद सुनने वालों, बहनों की फरियाद सुनने वालों, घर वालों की फरियाद सुनने वालों, जब कुरान करीम हाथ में पकड़ कर खड़े होते और कहते हो जाओ मस्जिद में रखवा के आ जाओ, घर में तो पहले पढ़े हैं, कौन पढ़ता है, जाओ जाओ इसे मस्जिद में रखवा के आओ, हमारे घर में जगह कोई नहीं। औलाद की फरियाद माँ बाप के आगे, माँ बाप की औलाद के आगे, बहन भाइयों के आगे, रब्बे जुल जलाल की कसम है कुरान की फरियाद अल्लाह के आगे होती है। ये कुरान करीम का नुस्खा लेके मस्जिद में जा रहे हैं और जाके कहते हैं मौलवी साहब अलमारी में रख दो। अलमारी का दरवाजा खोला, वहां पहले सैकड़ों कुरान पाक पड़े हुए हैं। इस कुरान करीम के नुस्खे को आता देख के वो कुरान करीम के नुस्खे कहते होंगे कहाँ आ गया, का बड़े चाव के साथ मुझे दिया था, सुनहरी रंग की संदूकड़ी में मुझे डाल के जहेज के बीच में रख के दिया था। अल्लाह अकबर। जब जहेज वाली को रुखसत करके किया तो ये कुरान नुस्खा निकाल कर उसके सर पे रखकर बड़े चाव से मेरे साथ भेजा था। चुम्मा तो बहुत है, चाटा तो बहुत है, सीने से बड़ा लगाया, जुज़दान बड़े सजाए, लेकिन आए बदनसीबी मुझे तो खोल कर देख कर पढ़ने वाला कोई नजर नहीं आया है। कितने नसीबों वाले वो मोहल्ले थे, कितने मुकद्दरों वाले मोहल्ले थे। बिजली का इंतजाम नहीं हुआ करता था, घर की खिड़कियां खुली हुआ करती थी, बड़े बूढ़े खिड़कियों के पास पुराने पाक सूरज की रोशनी में बैठ के पढ़ा करते थे। तुझे क्या पता तेरी गली में कितनी मर्तबा कुरान की तिलावत सुनने के लिए रब्बे अकबर की कसम है फरिश्ते फेरे मार के चले जाया करते थे। ये कुरान फरियादी बन के कह रहा है, बड़े चाव से लोग मुझे लेके आए कि यहाँ पढ़ेंगे, तो कहेगा पहले सैकड़ों यहाँ पड़े हुए हैं, गर्दो गुबार है, पढ़ना तो दूर की बात है, हमारे से मट्टी उतारने वाला भी कोई नहीं। रोजाना हमारे सामने आके बैठते हैं, हम समझते अब पढ़ेगा, कोई पढ़ने वाला नजर नहीं आता, नमाज पढ़ के मुंह मोड़ के चले जाते हैं। अल्लाह अकबर। इन्हें क्या पता कुरान कितनी अजमत वाला है। आमिर बिन फहीरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का सहाबी है, क़ारी कुरान है। एक कबीले के लोग आए, कुरान के कारी मांग के ले गए। हम नए नए मुसलमान हुए हैं, कुछ कारी कुरान को भेज दो, अपने कबीले अपने गांव गोठ में ले जाएंगे, कुरान पाक सुनेंगे सुनाएंगे, अमल करना आसान होगा। महबूब आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को उनके अंदर का क्या पता था। इसी को गैब कहते हैं, युमिनूना बिल गैब, अंदर और बाहर का भेद जानने वाला परवरदिगार आलम के अलावा कोई दूसरा कोई नहीं हो सकता है। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पास बैठे हैं, हुजरे मुबारक में एक बच्चा खेल रहा है। सैयदा आयशा ने अपनी गोदी की तरफ इशारा कर दिया। हुजूर ने फरमाया आयशा मेरी तरफ न देख, उसके खजानों की तरफ देख, बेशक हम अल्लाह के नबी जरूर है, खातिमुन नबीय्यीन जरूर है, सारे नबियों के सरदार जरूर है, सारी मखलूक के सरदार जरूर है, लेकिन यहाँ इख्तियार मेरा नहीं बल्कि मेरे खुदा का चलता है। नबी आए तो ही सिखाने के लिए, इसलिए कहता नबियों ने तौहीद हमको सिखाई, जिसम अपना पत्थरों से जख्मी करा कर वो कहते थे लोगों पढ़ो ला इलाहा, खुदा के सिवा कोई दाता नहीं है। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने क़ारी कुरान में आमिर बिन फहीरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को साथ भेज दिया।
راستے میں انہوں نے جا کے ان لوگوں سے غداری کر دی، مار دھار شروع کر دی، تلواروں کی دھاروں میں ان کی گردنوں کو لے لیا۔ اللہ اکبر، کچھ صحابہ زخمی ہو گئے، کچھ شہید ہو گئے۔ نبی کا عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہو گیا۔ پہاڑ سے کچھ لوگ نیچے اترے، ان کے ہاتھوں میں چھرے، 3 تلواریں تھیں۔ کہاں جا رہے ہو؟ عامر بن فہیرہ کا سر قلم کریں گے، اس کے دماغ سے، اس کی کھوپڑی سے بھیجا نکال کے شراب پیئیں گے۔ اس نے تمہارا کیا بگاڑا؟ جب یہ قرآن سنایا کرتا تھا، ہمارے بچے ہمارے سے رشتہ توڑ کے قرآن کی برکت سے اللہ نے سے رشتہ جوڑ لیا کرتے تھے۔ رحمت دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سنا، نبوت والی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آپ نے فرمایا پھر عامر بن فہیرہ کے ساتھ کیا کیا؟ کملی والے، اللہ اکبر، عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب لوگ آئے، دنیا نے دیکھا اس کی میت ہوا میں اڑتی نظر آئی، ہمیں نظر ہی نہیں آیا کہاں چلا گیا۔ رحمت والے نبی نے آسمان کی طرف نظر اٹھائی، فرمایا واہ واہ، جو میں دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ رہے۔ دیکھو عامر بن فہیرہ قرآن کا محافظ بن کے آیا، پروردگار عالم کو اتنا پسند آیا، فرشتے اس کی میت کو اٹھا کے لے گئے۔ نبوت والی آنکھیں دیکھ رہی ہیں، فرشتے اس کے کفن دفن کا انتظام کر رہے ہیں۔ امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا صحابی ہے، حضرت معاویہ بن معاویہ لیثی رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تبوک کے میدان میں غلامان مصطفیٰ آپ کے ساتھ ہے۔ رحمت والے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فضاؤں میں دیکھا ایک جنازے کی چرپائی اڑتی ہوئی حضور کے پاس آئی۔ کملی والے نے چہرہ کھول کے دیکھا، فرمایا یہ تو میرا معاویہ بن معاویہ لیثی ہے۔ جبرائیل کہنے لگے کملی والے آپ اس کا جنازہ پڑھو گے؟ جی پڑھوں گا۔ آپ پھر اس کا جنازہ پڑھا دو۔ آپ نے فرمایا جبرائیل جنازہ تو سمجھ میں آ گیا، لیکن فرشتے اس کا جنازہ اٹھا کے لائے اور تو کیا کرنے آیا؟ جبرائیل بھی جھوم کے معاویہ بن معاویہ لیثی کا چہرہ دیکھ کے کہنے لگے کملی والے اس نیک آدمی کی جنازے میں اکیلا نہیں آیا، بلکہ میرے ساتھ جنازہ پڑھنے 1.5 لاکھ فرشتہ آیا ہوا ہے۔ سرور دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جنازہ پڑھا دیا، پھر ہواؤں میں میت اڑتی مدینے کی طرف چلی گئی۔ جبرائیل کہا جا رہا ہے کہ اتنے مقدموں والا صحابی ہے، جنازہ ہم اٹھا کے لائے، ہم تدفین کا انتظام کرنے جا رہے ہیں۔ جبرائیل اس کا کیا عمل تھا، یہ کیا کیا کرتا تھا، کہاں تو پتہ کوئی نہیں۔ قرآن کریم میں ایک چھوٹی سی سورت ہے، سورہ اخلاص، سارے میرے ساتھ مل کے پڑھ لو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ پھر پڑھ لیجئے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ دیکھو دیکھو فرشتے وہ لے کے جا رہے ہیں۔ اب یہ فرشتے کہاں جا رہے ہو؟ وہ کہہ رہے تھے اس منہ سے 3 مرتبہ قل اللہ نکلا، ہمیں آرڈر ہوا پورے قرآن کا ثواب بنا کر ان کی مرحومین کی قبروں میں ڈال جاؤ۔ زیادہ سے زیادہ 10 منٹ لگیں گے، 10 منٹ لگیں گے۔ معاویہ بن معاویہ لیثی جبرائیل کیا کرتا تھا؟ قرآن کریم کی چھوٹی سی سورہ سورہ اخلاص ہے، جب یہ زمین پہ بیٹھ کے پیار سے پڑھا کرتا تھا، تلاوت اللہ اس کے آسمان کے فرشتوں کو سنایا کرتا تھا۔ صبح جتنا وقت ملا کرے میرے عزیزوں، کیا جائے گا؟ خدا پاک کی قسم ایک پتے کی بات بتلا کے چلا جاؤ، روزانہ گھر سے جاتے ہو، گھر آتے ہو، 20 مرتبہ گھر کا آنے جانے کے چکر لگتے ہیں۔ جتنی مرتبہ جاؤ درود شریف پڑھتے آؤ، درود شریف پڑھتے جاؤ، سورہ اخلاص پڑھتے جاؤ، سورہ اخلاص پڑھتے آؤ۔ رب اکبر کی قسم ہے قیامت کے دن مٹی کے ذرات بھی تیرے میرے حق میں ایمان کی گواہی دے دیں گے۔ جتنا اپنی گلیوں بازاروں کو، جتنا اپنے گھر کی دیواروں کو، در دیواروں کو، جتنا اپنے محلے کو، جتنا اپنے مکان کو، جتنا اپنے کمرے کے ماحول کو درود شریف اور قرآن کی برکت سے رب اکبر کی قسم آباد کرے گا۔ پیغمبر تیرا جنازہ اٹھ رہا ہوگا، فرشتے جنازے کے ساتھ ساتھ چلیں گے، گھر کے در و دیوار تیرے ایمان کی گواہی دیں گے۔ لیکن کتنی
बदनसीबी की बात है, तेरे मेरे घर में फरिश्तों ने घुसना छोड़ दिया, तेरे मेरे घर में फरिश्तों ने आना छोड़ दिया। आसमान के फरिश्तों, तू मेरे तेरे घर में क्यों नहीं आते? का क्या मुंह लेके आए, किस मुंह से तेरे घर के अंदर आए? अल्लाह अकबर। दरवाजे पे जाके देखो, चुगली की बदबू आ रही है, गुनाह की बदबू आ रही है, झूठ की बदबू आ रही है, माँ बाप की नाफरमानी की बदबू आ रही है, बहनों का हक दबाने की बदबू आ रही है, बेटियों को बोझ समझने की बदबू आ रही है, बद अखलाकी की बदबू आ रही है, हराम की ग़िज़ा की बदबू आ रही है। इतनी बदबू ने तेरा घर तो क्या, अल्लाह अकबर, पूरा मोहल्ला बदबूदार कर दिया। आसमान के फरिश्ते तेरे दरवाजे पर आने को तैयार नहीं है। लेकिन मौत का वक्त तो आएगा, फरिश्ते मेरे अजीजों घर के अंदर रुकब करने के लिए आएंगे। फरमाया नेक आदमी तो दूर की बात है, बेईमान कोई आदमी मरेगा, ईमान पर खात्मा ना होगा, खुदा का बंदा हो या बंदी, इस्राइल 500 फरिश्तों के साथ आता है। अल्लाह अकबर। और इस्राइल रूह निकालने के लिए पीछे खड़ा हो जाता है, कहते मुंह पे कपड़ा रख लेता है। कैसा ऐसी गंदी बू बदबू रूह को ले जाने को दिल नहीं करता। जैसे 4-5 लड़के खड़े हो और गेंद हाथ में उछालते हैं, कोई इधर फेंकता है, कोई इधर फेंकता है, ऐसी गंदी रूह को फरिश्ते एक दूसरे की तरफ उछालते हैं। तू ले जा, तू ले जा। 500 फरिश्तों में उसकी रूह को आसमान पर ले जाने के लिए कोई तैयार नहीं होता है।